अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। अमेरिकन्स ने एक बात साबित की कि बिल्कुल भी हम रिलायबल नहीं हैं, बल्कि हम वो बिल्ले हैं जो दूध की रखवाली रखवाली पे बैठते हैं, दूध भी पीते हैं, मलाई भी खाते हैं और गुर्राते भी हैं। और अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि ख़ास वक्त, यानी कि वो जंग जो कि जिसकी तैयारी है, जिसके लिए आप कह लें कि बड़े टाइम से एक चल रही है सरगर्मी, और वो नज़दीक से नज़दीक आती जा रही है। अमेरिकन्स ने जो इज़्ज़त उनको मिली हुई थी उसका सत्यानाश कर लिया। ट्रम्प जैसा शख्स जो कि आया था जंगें ख़त्म करने के लिए, पहले उसने जंगें ख़त्म करने के नाम पे कुछ उल्टे सीधे वाक़यात किए, और उसके बाद हर वो चीज़ जो नाजायज़ है, जो इंटरनेशनल जितने लॉज हैं उसकी वायलेशन करती है, उनको सपोर्ट किया। यूएनओ की जो इस वक्त में अहमियत है वो 2% की भी नहीं है। और वो इसराइल के लिए जो है ना हर वक्त तैयार बैठे होते हैं कि उसको फैसिलिटेट करें। अमेरिका के लिए फैसिलिटेट करने के लिए तैयार बैठे होते हैं, यूरोप को फैसिलिटेट करने के लिए तैयार बैठे होते हैं। जबकि जो दीगर कंट्रीज़ हैं, इवन चाइना जो कि मुस्तकिल मेंबर है सिक्योरिटी काउंसिल का, वो बिल्कुल जो है ना उसको भी किसी खातर में नहीं लेके आते, रशिया को किसी खातर में नहीं लेके आते। तो इवन आपस में अमेरिका और यूरोप की भी इस वक्त में काफ़ी हद तक जो है ना मामलात वो ख़राब हुए हैं, लेकिन जहाँ जहाँ उनके मुश्तरका इंटरेस्ट है वहाँ पे वो आपस में एक हुए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो सऊदी अरब और पाकिस्तान का जो एक मुआहदा हुआ है, इसके अंदर क्या हो सकता है। देखें, जब ईरान और इसराइल की जंग हो रही थी तो पाकिस्तान को ये बात कही जा रही थी कि अगर ईरान अल्लाह ना करे फेल हो जाता है इसराइल के सामने, तो अगली बारी जो है वो मुमकिन तौर पर तुर्की या सऊदी अरब या पाकिस्तान, इन तीनों में से किसी एक की होगी। और ये फिर एक बड़ी जंग छिड़ेगी और पूरा यूरोप और अमेरिका पूरे धड़ल्ले के साथ जो है ना इनको असलाह फराहम कर रहा होगा, हर तरह की मदद दे रहा होगा। तो जब ये सारी सूरत हाल हुई तो हमने ये देखा कि अमेरिका को खुद उतरना पड़ा और पल्ला बराबर करना पड़ा, और उसके बाद इसराइल की जान छुड़ानी पड़ी। लेकिन ईरान को टेक्निकल सपोर्ट जो सी थी ना वो मिल रही थी। उनका रडार सिस्टम बार बार फेल होता था, फिर उसको खड़ा कर दिया जाता था, हालांकि बहुत नाकस किस्म का उनके पास सिस्टम है। उसको दोबारा जो है ना आप कह लें कनेक्ट कर दिया जाता था, क्योंकि ये एक ज़बानी जमा खर्च से हो जाता होता है। यानी कि टेक्निकल सपोर्ट उस तरीके से नहीं कि जो ग्राउंड पे जाकर दी जाती है, बल्कि वो अपनी महारत से बताते हैं कि आप यूं कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। कुछ विजुअल्स भेज दिए जाते हैं, कुछ मदद दे दी जाती है, बहुत सारी चीज़ों पे जो है ना उनको अ, मदद मिल रही थी। फिर आखिर में आके जो अभी तक इत्तलात हैं कि जो मिज़ाइल्स ईरानियंस ने फायर करना शुरू किए हुए थे, तो उसके बारे में भी ये बात कही जा रही थी कि ये मॉडिफाइड हैं। यानी कि जो पहले जो आप कह लें कि हल्का माल था, ईरान ने वो फायर किया था, लेकिन उसमें लॉन्चर्स कम हो रहे थे, क्योंकि जैसे ही फायर हो जाते थे मिसाइल, तो जो लॉन्चर्स होते थे उसके ऊपर इसराइल अटैक करता था। उसकी स्ट्रेटजी अच्छी थी, लेकिन बाद में लॉन्चर्स के साथ साथ और भी ऐसे तरीक़ेकार निकाले हुए थे ईरानियंस ने, और जो दीगर उनके सपोर्टर्स थे कि मिसाइल को इस तरीके से भी फायर किया जा सकता है, यानी कि वो लॉन्चर्स फिर किसी काम के नहीं रहते थे। वो चीज़ भी इनके पास मौजूद थी। अब जब वो चीज़ें सामने आई तो ईरानियंस के बारे में ये कहा गया कि नहीं, अभी इतना आसान नहीं है। हज़ारों के हिसाब से मिसाइल्स ईरान के पास मज़ीद पीछे मौजूद थे, और जो नई खेप आई थी उसके अंदर जो मॉडिफिकेशन हुई थी, तो उसमें पता ये लगा कि इसराइल का अब नुकसान बहुत ही बड़े पैमाने पर होगा। तो और इसराइल के पास जो मिसाइल्स को रोकने की सलाहियत है ना वो कम हो रही थी। अगर उस सूरत में अमेरिका और ईरान यूरोप खुलकर सामने आते तो फिर किसी और को भी आना पड़ता, और फिर ग्राउंड ये होता, और जो ग्राउंड बड़ा ख़तरनाक था। यहाँ से ना तो यूरोप दूर है, ना कुछ डायरेक्टली जिसके लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये मरे जा रहे होते हैं, तो इसराइल वो भी जो था ना डायरेक्टली निशाने के ऊपर था, तो और बड़े प्रॉब्लम्स बन जाने थे। अब जब पाकिस्तान और इसराइल और ये कतर पे हमला होना और सऊदी अरब और पाकिस्तान का एक साथ इकट्ठे होना, तो उसमें बिल्कुल वाज़ेह है
کہ 3 کنٹریز ایسے ہیں جن کو بالکل واضح ہے کہ ترکی، سعودی عربیہ، پاکستان کہ اسرائیل کے نشانے پہ ہم تینوں ہیں۔ چوتھا جو ہے وہ ایران ہے، جس کو اس نے پہلے نشانے پر لیا، لیکن جو ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق ایران نے دن اور رات جو نا اپنے میزائل سسٹم کو اور بہتر سے بہتر کیا ہے، اپنے ڈرون سسٹم کو اور بہتر سے بہتر کیا ہے۔ ان کے پاس ایک تجربہ بھی آ چکا ہوا ہے، اور انہوں نے بیرونی ممالک سے بھی بہت بڑے پیمانے پر ہیلپ لی ہے، اور ان کو ہیلپ پہنچ چکی ہوئی ہے اور مسلسل پہنچ رہی ہے۔ تو اگلے شفٹ میں اگر کچھ ایسا ہوتا ہے تو نظام اس طرح سے نہیں ہوگا جیسے پہلے ہو رہا تھا، بلکہ اس سے بہت زیادہ بہتر ہوگا۔ جبکہ اسرائیل کے اندر ایک بات بالکل واضح ہوئی ہے کہ جو انہوں نے بتایا ہوا تھا کہ ہمارے پاس ایسی امبریلا ہے اور 3 شیلٹرز ہیں، اور شیلٹر شوٹر کچھ بھی نہیں رہا، شیلٹر پڑا ہوا تھا چھلنی کی طرح، اور چھلنی ہو گیا یا فیتی فیتی ہو گیا، جو مرضی آپ کہہ لیں۔ تو یہ جو ایک بھرم تھا وہ بھی ٹوٹ گیا، یہ بھی چیز ہے۔ اور اب جو انہوں نے قطر کے اوپر حملہ کیا ہے، اس کے بعد تو عربوں میں اور مسلمانوں میں ایک بات بالکل واضح ہو چکی ہوئی ہے کہ جو جتنا امریکہ کے نزدیک ہے وہ اتنا اسرائیل کے نشانے کے اوپر ہے، جو یورپین کے اوپر جتنا ٹرسٹ کرتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ جو نا وہ خطرے کے اندر ہے۔ تو یہ ایک بات آئی۔ جبکہ جو دوسرا جو گروپ بن رہا ہے، اگر آپ دیکھیں رشیا، چائنا، پاکستان اور ترکی، یہ سارے جو قریب ہو رہے ہیں، ان کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں، اختلافات بھی ہیں لیکن انٹرسٹ بھی ہیں۔ تو اس انٹرسٹ کے اندر جو ٹیکنالوجی کی فراہمی ہے، اور جو آپ کہہ لیں کہ اپنی مارکیٹ بنا رہے ہیں، اس کے اندر کسی طریقے کی کوئی خاص پابندیاں نہیں ہیں۔ یعنی کہ اب جیسے امریکنز ایئر کرافٹ ہو گئے، یا یورپین آپ رافیل کی بات کر لیں، تو انڈیا میں موجود رافیل جب چاہے فرانس ان کو گراؤنڈ کر سکتا ہے۔ اب وہ ایسا کرتا ہے کہ نہیں کرتا، لیکن پاکستان کے اندر یہ ہم نے بالکل واضح دیکھا تھا کہ F-16 جب امریکہ نے چاہا تو گراؤنڈ کیے، پھر وہ پاکستان مختلف طریقوں سے وہی پرزے جو امریکہ 4 گنا زیادہ قیمت پہ بیچتا تھا، پھر کمیشنز دینے کے بعد بھی وہ حاصل کیے جاتے تھے۔ تو ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہوا تھا پاکستان کے لیے۔ تو ابھی کیا صورتحال ہے، میں آپ کو وضاحت کے ساتھ بتاؤں کہ پاکستان نے اور سعودی عرب نے، اور ابھی تک کی جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو عرب ممالک میں سے ہیں 2-3، تینوں کے نام لیے جا رہے ہیں۔ ان میں سے ایک کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اگر اس کا بنیں گے حصہ تو پھر پہلے آپ کو ڈسکنیکٹ ہونا ہوگا اپنا اسرائیل سے، اور ان کے سفارتی جو نا تعلق وہ ختم کرنے ہوں گے، اور پھر جو نا بن سکیں گے۔ پتہ ان کو بھی لگ گیا ہے کہ ہماری بھی خیر نہیں ہے۔ تو لیکن یہ بڑی ابتدا ہے، اور اکٹھے ایک ساتھ کیوں نہیں ہوئے؟ اکٹھے یہ ایک ساتھ نہیں ہوئے کہ جو میرے پاس جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ پہلے 2 بڑے ہو جائیں، ایک طاقت میں ہے، ایک پیسے میں ہے، اور پھر جو آئیں وہ اس کے نیچے آئیں، اور ایک طریقہ کار کے ساتھ، یعنی کہ طاقت کو اور پاکستان کی اکانومی کو گرو کرنا، اور پاکستان کی طاقت کو سپورٹ کرنے کے لیے، اور سعودین ٹیکنالوجی جو ان کے پاس ہے وہ ادھر سے ادھر، اور اس کی آپس میں پریکٹس کروانا، جنگی مشقیں کروانا۔ تو یہ چیز بہت اہم ہے، یہ طاقت کا توازن بناتی ہے۔ تو یہ چیز ہمارے سامنے ہوگی۔ پلس جو نئے آئیں گے وہ اس طرح سے نہیں ہوں گے جیسے سعودی عرب اور پاکستان آئے، یعنی کہ ایک بڑا آپ کہہ لیں کہ مالی تعاون اور طاقت کا تعاون، یہ مل کر جو نا ایک وینچر بنا ہے، اور اس کے بعد جو آئیں گے سب اس کے نیچے آئیں گے۔ اور اس کی جو سرپرستی کر رہا ہے وہ بالکل واضح ہے کہ وہ چائنا کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ یورپ ڈیفالٹ کرے یا امریکہ ڈیفالٹ کرے، وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ میرے لیے اچھی مارکیٹیں بنیں۔ لیکن یہ جو حد سے زیادہ انفلوئنس کر رہے ہیں ورلڈ کے اندر، یہ چیز ختم ہو، اور بالکل واضح ہو چکا ہوا ہے کہ اب یا انسان بچے گا یا جوئش بچیں گے، دونوں میں سے ایک ہی کوئی بچے گا۔ تو یہ دنیا کو فیصلہ کرنا ہے کہ کس کو بچنا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔